खबरों के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ समरीन नाज। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। मुस्तकबिल करीब में हर जिले में शुरू किया जाएगा मेडिकल कॉलेज, कहा रियासती वजीर बराए तिब्बी तालीम अमित देशमुख ने। कोरोना वायरस के बढ़ते जोर को देखते हुए बम्बई हाई कोर्ट की औरंगाबाद बेंच में शुरू किया गया ऑनलाइन कामकाज। वकीला और फरीकीन को वर्क फ्रॉम होम का दिया मशवरा। महाराणा प्रताप सिंह की कौमी यादगार और मुजस्समा नस्ब करने के ज़िम्मन में दिए गए बयान की मजम्मत में करनी सेना की जानिब से रियासत भर में किया गया एहतजाज। और जोश व खरोश से मनाया गया शहर व अतराफ में नेशनल वोटर्स डे। वोटर्स में शनाख्ती कार्ड तकसीम और जमहूरियत की बका के लिए सभी वोटर्स से अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करने की गई अपील। अब खबरें तफसील से। रियासती वजीर बराए तिब्बी तालीम अमित देशमुख औरंगाबाद आए हुए थे। इस मौके पर उन्होंने गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल के कामकाज का जायजा लिया और मुतालिका अफसरान को ज़रूरी हिदायत दी। त्याचबरोबर लातूर आहे, नांदेड, बीड, जळगाव, धुळे, नंदुरबार अशा या सगळ्या वैद्यकीय महाविद्यालय व रुग्णालयांच्या कामाचा देखील आढावा घेण्यात आला। कोरोना यावर खरं म्हणजे ही साथ आता पहिली, दुसरी, तिसरी लाट ही शेवटची असावी अशीच साधारणतः आपली आशा आहे। आणि म्हणजे आपण म्हणतो की एंडेमिक पॅन्डेमिक पासून सुरुवात झाली आणि आता हे एंडेमिक असावं अशी साधारणतः आपली धारणा आहे। अपेक्षा हीच आहे की यातून आता आपण बाहेर पडून पुनश्च आपल्या साधारणतः जीवनाचा प्रवास जो पूर्वी होता तसा सुरू व्हावा। पण आपल्याला हे नियंत्रण कायम सुरू ठेवावं लागेल। केंद्र सरकार वेळोवेळी या संदर्भामध्ये राज्यांना सतर्क करत असतं आणि तिसऱ्या लाटेमध्ये देखील महाराष्ट्रामध्ये भारतामध्ये सर्वाधिक लसीकरण याचा टक्का आपण हे उद्दिष्ट अगोदरच साध्य केलं असल्यामुळे तिसऱ्या लाटेचा हानी आपल्याला फार जाणवत नाही। आणि राज्याचे मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरेजी, उपमुख्यमंत्री अजित पवारजी यांनी कधीही या संदर्भामध्ये सदैव दक्ष राहून सामान्य माणसांना या साथीपासून आपल्याला कसं सुरक्षित ठेवता येईल या संदर्भामध्येच त्यांनी नेहमी पावलं उचलली। शासनाचे निर्णय असतील किंवा अर्थसहाय्य असेल हे कधीही कमी पडू दिलं नाही। त्याचबरोबर राज्याचे महसूल मंत्री आदरणीय बाळासाहेब थोरातजी यांनी देखील साधारणतः या साथीपासून या साथीची लागण आणि प्रसार हा कमीत कमी कसा होईल यासाठी महसूल यंत्रणेद्वारे मग ते आमचे तहसीलदार असतील, आमचे कलेक्टर असतील, विभागीय आयुक्त असतील, हे जे काही नियंत्रण ऑन ग्राउंड खऱ्या अर्थानं जे नियंत्रण आपल्याला ठेवावं लागतं। मुस्तक़बिल करीब में रियासत महाराष्ट्र के हर ज़िले में मेडिकल कॉलेज कायम किया जाएगा। ये इत्तला मेडिकल एजुकेशन मिनिस्टर अमित देशमुख ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी। इसी तरह मेडिकल कॉलेजेस में हॉस्टल के कमरों में इजाफा करने की बात उन्होंने की है।
ریاستی وزیر برائے طبی تعلیم کے زیر صدارت منعقدہ میٹنگ میں کالج کی ڈین اور دیگر ذمہ داران نے یہاں کے کام کاج سے متعلق انہیں تفصیلات فراہم کی۔ اسی طرح کورونا کے نئے ویریئنٹ اومیکرون اور کورونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد میں اضافے کے سبب ان کے علاج کے لیے یہاں کیے گئے انتظامات سے واقف کروایا۔ تمام حالات کا جائزہ لینے کے بعد وزیر موصوف نے متعلقہ افسران کو ضروری ہدایات دی۔ کورونا کے بڑھتے زور کے سبب بمبئی ہائی کورٹ کی اورنگ آباد بینچ میں بھی کورونا کیسز میں اضافہ ہوا تھا، لہٰذا آج سے یہاں کا کام کاج آن لائن کر دیا گیا۔ وکیل سنگھ کے صدر ایڈوکیٹ نتن چودھری اور سیکریٹری ایڈوکیٹ سہاس ارگنڈے نے بتایا کہ کورونا سے متاثرہ مریضوں کی بڑھتی تعداد کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا ہے، کیونکہ اورنگ آباد بینچ میں خدمات انجام دینے والے کچھ ججز سمیت وکیل بھی اس مرض میں مبتلا ہو گئے تھے۔ عدالت نے بڑھتے کورونا کیسز اور یہاں فریقین کی ہونے والی بھیڑ کو دیکھتے ہوئے آج سے عدالتی کام کاج آن لائن شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ جہاں تک ہو سکے لوگ ورک فرام ہوم پالیسی پر عمل کریں، یہ اپیل بھی وکلاء اور فریقین سے کی گئی ہے۔ مہارانا پرتاپ سنگھ کی یادگار اور مجسمے کی مخالفت کرنے پر ضلع اورنگ آباد کے ایم پی امتیاز جلیل کے خلاف کرنی سینا کی جانب سے ملک بھر میں مظاہرے کیے گئے۔ واضح ہے کہ حال ہی میں ایم پی امتیاز جلیل نے مہارانا پرتاپ سنگھ کی یادگار اور ان کا مجسمہ نصب کیے جانے پر کہا تھا کہ ملک کے عظیم رہنما کی یاد میں ان کے نام سے سینک اسکول قائم کیا جائے تاکہ وہاں دیہی طلبہ کو داخلہ مل سکے اور وہ یہاں سے فارغ ہو کر فوج میں بھرتی ہو سکیں، اور یہی ان کے لیے سب سے بڑا خراج عقیدت ہوگا۔ ایم پی امتیاز جلیل کے اس بیان پر جگہ جگہ ان کی مخالفت کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ کرنی سینا کی جانب سے ملک بھر میں ان کے خلاف احتجاج کا اعلان کیا گیا، جس کے بعد ریاست مہاراشٹر کے ممبئی، پونا، اورنگ آباد، جالنا، پربھنی، بیڑ، لاتور، دھولیا، ناسک، جلگاؤں اور بلڈانہ سمیت مختلف مقامات پر احتجاج کیا گیا اور ان کے فرضی مجسمے کو نذر آتش کیا گیا۔ ریاستی وزیر مملکت عبدالستار کے ہاتھوں اندھاری میں مختلف ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا گیا اور جو پروجیکٹس مکمل ہو گئے تھے انہیں عوام کے نام سے منسوب کیا گیا۔ واضح ہے کہ تعلقہ سلوڑ کے اندھاری سرکل میں 7 کروڑ روپیوں کی لاگت سے مختلف ترقیاتی کام شروع کیے گئے۔ اسی طرح کئی پروجیکٹس مکمل کیے گئے، لہٰذا نئے کاموں کا سنگ بنیاد رکھا گیا اور مکمل پروجیکٹس کا افتتاح ریاستی وزیر مملکت برائے محصول عبدالستار کے ہاتھوں کیا گیا۔ اسی طرح غریب خواتین میں ساڑھیں تقسیم کی گئی۔ اس موقع پر حاضرین کی رہنمائی کرتے ہوئے عبدالستار نے کہا کہ وہ اندھاری سرکل میں ترقیاتی کاموں کے لیے فنڈز کم پڑنے نہیں دیں گے۔ بوکر تحصیل آفس میں نیشنل ووٹرز دن جوش و خروش سے منایا گیا۔ اسکول کالج اسٹوڈنٹس کے درمیان مختلف مقابلے رکھے گئے۔ اسی طرح کالج اسٹوڈنٹ میں تحصیلدار کے ہاتھوں الیکشن آئیڈینٹی کارڈ تقسیم کیے گئے۔ واضح ہے کہ 25 جنوری کا دن پورے ملک میں قومی یوم رائے دہندگان کی حیثیت سے منایا جاتا ہے۔ اسی مناسبت سے بوکر تحصیل کی حدود میں موجود اسکولز اور کالجز کے طلبہ کے درمیان مختلف کھیلوں کے مقابلے رکھے گئے، جن میں لوک شاہی، آکاش قندیل، رنگولی اور دیگر مقابلے شامل ہیں۔ ان مقابلوں میں طلبہ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ جن کالجز اور اسکول کے طلبہ اس کمپٹیشن میں شریک ہوئے، ان کالجز کے صدر مدرسین اور پرنسپل کا تحصیلدار کے ہاتھوں استقبال کیا گیا۔ اسی طرح فاتح طلبہ میں بھی سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر الیکشن محکمے کی جانب سے دی جانے والی ذمہ داریوں کو پورا کرنے میں اہم رول ادا کرنے والے BLOs کا بھی استقبال کیا گیا۔ تحصیلدار راجیش لانگے نے نیشنل ووٹرز دن کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ جمہوریت کو مستحکم بنانے ہر سطح پر کوشش کی جانی چاہیے۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ ہر شہری کو چاہیے کہ وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کرے۔ اس کے بعد انہوں نے ووٹرز کو حلف دلایا۔ اس موقع پر نائب تحصیلدار سید اسماعیل، ریکھا، دلیپ کاوڑے، محصول اسسٹنٹ اور آفس اسٹاف بڑی تعداد میں موجود تھا۔ تحصیلدار کے ہاتھوں طلبہ اور دیگر شہریان میں الیکشن شناختی کارڈ تقسیم کیے گئے۔ آزادی کا امرت مہوتسو کے تحت اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے فنڈ سے میونسپل کارپوریشن بلڈنگ کے لیے برقی خمخمے خریدے گئے، جو مستقل طور پر عمارت پر لگائے گئے ہیں، جس کی وجہ سے عمارت جگمگا اٹھی ہے۔ ناظرین، مرکزی حکومت کی ہدایت پر ملک بھر میں آزادی کا امرت مہوتسو منایا جا رہا ہے، جس کے تحت مختلف پروگرامز منعقد کیے جا رہے ہیں۔ آزادی کا امرت مہوتسو کے تحت اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے فنڈ سے میونسپل کارپوریشن کی عمارتوں کے لیے برقی خمخمے خریدے گئے ہیں، جو مستقل طور پر عمارت پر لگائے گئے ہیں۔ اب تک یوم آزادی، یوم جمہوریہ، یوم مہاراشٹر اور دیگر تقریبات کے موقع پر میونسپل انتظامیہ کرائے پر برقی خمخمے حاصل کر کے میونسپل عمارتوں کو سجاتا تھا، جس پر لاکھوں روپے سالانہ خرچ ہو جاتے تھے۔ اب جبکہ آزادی کا امرت مہوتسو کے تحت برقی خمخمے خرید لیے گئے ہیں، میونسپل کارپوریشن کی بچت ہوگی۔ ان برقی خمخموں کے سبب میونسپل بلڈنگ جگمگا اٹھی ہے۔ ضلع جالنہ میں نیم دودھنا تالاب کے لیے ایکوائر کی گئی زمینوں کا معاوضہ ادا کیا جائے، اس مطالبے پر متاثرہ کسانوں نے اورنگ آباد میں گوداوری مراٹھواڑہ پاٹ بندھارا وکاس
महामंडल के दफ्तर के सामने आज से भूख हड़ताल शुरू कर दी। भूख हड़ताल पर बैठे किसानों ने नीम दूधना प्रोजेक्ट के लिए एक्वायर की गई जमीनों का मुआवजा फौरी अदा किया जाए, इस मुतालिबे पर थाली बजाकर अपना एहतजाज दर्ज करवाया। उनका कहना है कि वो लोग अपना जायज हक हासिल करने के लिए कड़ाके की सर्दी में हड़ताल करने पर मजबूर है और अगर सर्दी की वजह से किसी को कोई जानी नुकसान पहुँचता हो तो इसके लिए मुतालिका महकमा जिम्मेदार रहेगा और वो लोग इसकी आखिरी रसूमात पाटबंधारा ऑफिस में करेंगे। इस तरह का इंतबा इन लोगों ने मुतालिका इंतजामिया को दिया। आमची एकच मागणी आहे, भूसंपादन करून लवकरात लवकर मोबदला देणे। वारंवार आमचे आंदोलन चालू आहेत मोबदल्यासाठी। मांडा व परतूर तालुक्याचे शेतकरी टोटल आमची 550 हेक्टर जमीन गेलेली आहे। आमची उपजीविका सध्या सगळे पाटबंधारे विभागाने नांगर फिरविलेला आहे, कारण की आम्हाला उपजीविकेचं काहीच साधन नाही। त्यामुळे आम्ही वारंवार गोदावरी विकास महामंडळामध्ये आंदोलन कंटिन्यू चालू ठेवणार। कडाक्याच्या थंडीमध्ये सुद्धा काही जर शेतकऱ्याची जीवितहानी झाली तर आम्ही सर्व शेतकरी मिळून त्या शेतकऱ्याची अंत्यविधी हा गोदावरी विकास महामंडळामध्येच करणार, कारण की आम्ही आता इथून हलणार नाहीत जोपर्यंत आमचा भूसंपादनाचा मोबदला मिळत नाही तोपर्यंत। कोविड वॉरियर्स को मुलाजिमत में शामिल किया जाए, ये मुतालिबा आईटक के जिम्मेदारान ने मेडिकल एजुकेशन मिनिस्टर अमित देशमुख से किया, जिस पर वजीर मौसूफ ने डायरेक्टर ऑफ हेल्थ और डीन को हिदायत दी कि इस ज़िम्मन में मुतालिका तंजीम के जिम्मेदारों के साथ फौरी मीटिंग मुनक़्क़िद करके इस मसले को हल किया जाए। वाज़ेह रहे कि मेडिकल एजुकेशन मिनिस्टर अमित देशमुख आज औरंगाबाद आए हुए थे। इस मौके पर आईटेक से मुल्हिक महाराष्ट्र कामगार कर्मचारी संगठन के जिम्मेदारान ने मुलाकात की और एक मेमोरेंडम के जरिए उनसे मुतालिबा किया कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर मुकर्रर किए गए कोरोना वॉरियर्स की मुलाजिमत में शामिल किया जाए, जिस पर वजीर मौसूफ ने डायरेक्टर ऑफ हेल्थ डॉक्टर दिलीप महेश्कर और डीन डॉक्टर वर्षा रोटे को हिदायत दी कि आज ही मुतालिका तंजीम के जिम्मेदारान की उनके साथ मीटिंग मुनक़्क़िद की जाए। वजीर मौसूफ से मुलाकात करने आए वफ्द ने एडवोकेट अभय टाकसाल, विकास गायकवाड़, महेंद्र मिसाड़, किरण राज पंडित, अभिजीत मनसोड़े, अमित भालेराव, आतिश लांडगे और दीगर शामिल थे। डिप्टी म्यूनसिपल कमिश्नर अपर्णा थेटे का आज जन्मदिन था, लिहाजा म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मुलाजिमीन, तंजीम और स्टेट डिपार्टमेंट व टैक्स डिपार्टमेंट के अफसरान व मुलाजिमीन ने उन्हें गुलदस्ते पेश किए और उन्हें जन्मदिन की मुबारकबाद देते हुए उनकी लंबी उम्र की दुआएं की। वाज़ेह है कि डीएमसी अपर्णा थेटे का आज जन्मदिन था, लिहाजा सुबह ही से उन्हें मुबारकबाद पेश करने म्यूनसिपल अफसरान व मुलाजिमीन उनके कैबिन पहुंचने लगे थे। सफाई मजदूर संगठन के बानी सदर मोइनुद्दीन इनामदार, सेक्रेटरी अरुण केदारे, कैलाश यादव, शिवाजी डोके और दीगर अहदेदारान ने भी डीएमसी को गुलदस्ता पेश किया और उन्हें मुबारकबाद दी। देसी साख्त का पिस्तौल लेकर घूमने वाले 3 अफराद को पुंडलिक नगर पुलिस ने गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से एक पिस्तौल, एक जिंदा कारतूस, 2 मोबाइल फोन, एक मोटरसाइकिल, इस तरह से 1,03,000 रुपये मालियत का सामान जब्त किया गया है। गिरफ्तार शुदा मुलजिमीन के नाम जितेंद्र नवनाथ वाघमारे, अनिकेत राव साहब वाडमरे और ओम राजू काइंदे बताए जा रहे हैं। पुलिस ज़राए से मौसूला इत्तला के मुताबिक पुंडलिक नगर पुलिस को खुफिया ज़राए से खबर मिली थी कि न्यू हनुमान नगर इलाके में एक शख्स गैर कानूनी असलहा लेकर आ रहा है, जिस पर पुलिस ने हनुमान नगर इलाके में शिव किराना शॉप से करीब जाल बिछाया और जब मज़कूरा शख्स वहां आया तो उसका पीछा किया और 2 अफराद को धर दबोचा, जबकि उनका तीसरा साथी फरार हो गया था, मगर कुछ ही घंटों में पुलिस ने उसे भी ढूंढ निकाला और उनके कब्जे से देसी साख्त का पिस्तौल, एक जिंदा कारतूस, 2 मोबाइल फोन और एक मोटरसाइकिल, इस तरह से 1,03,000 रुपये मालियत का सामान जब्त कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक जितेंद्र वाघमारे और अनिकेत वाडमारे दोनों ही हिस्ट्री शीटर्स हैं और इनके खिलाफ कत्ल की कोशिश, जबरी चोरी, डाका की तैयारी जैसे संगीन मामला दर्ज है। ये कार्रवाई पुलिस इंस्पेक्टर दिलीप गांगुर्डे की रहनुमाई में एपीआई शेषराव खटानी, डिप्टी पुलिस इंस्पेक्टर विठल गोड़खे, असिस्टेंट फौजदार रमेश साळुंगे, धर्मा जाधव, बाळाराम चौरे, जलिंद्र मांटे, गणेश डोईफडे और अजय कांबले ने अंजाम दी। काल दिनांक 24/1/2022 रोजी आमचे विशेष पथकाचे अधिकारी एपीआय शेषराव खटाणे साहेब, पोलीस नाईक चौरे, पोलीस नाईक मांटे, पोलीस नाईक गणेश डोईफडे वगैरे स्टाफला माहिती मिळाली की गणेशनगर भागात काही सम गावठी पिस्टल घेऊन वावरत आहे। त्या अनुषंगाने त्यांनी सापळा रचला आणि त्यांना मुद्देमाल असं पकडलं। त्यावेळी त्यांनी झडती घेतली असता त्यांच्या ताब्यात एक गावठी पिस्टल, एक राऊंड, मोटरसायकल, 2 मोबाईल असा साधारण 1,03,000चा मुद्देमाल त्यांच्या ताब्यात मिळाला। त्या अनुषंगाने पोलीस स्टेशनमध्ये भारतीय हत्यार कायदा कलम 325 प्रमाणे गुन्हा दाखल केला आहे आणि आरोपींना अटक केलेली आहे, जप्ती पंचनामा केलेला आहे आणि सदर गुन्ह्याचा पुढील तपास पीएसआई गणेश माने करीत आहेत। कागजात की जांच किए बगैर ठेकेदार को डिप्टी इंजीनियर ने वर्क डन सर्टिफिकेट जारी करते हुए उसकी मदद की। ये बात जांच में सामने आने के बाद पुलिस डिपार्टमेंट ने शिकायत कुनिंदा डिप्टी इंजीनियर व उस वक्त के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को आरोपी बनाया है।
तफसीलात के मुताबिक भगवान औहाड़ी और दीगर कॉन्ट्रैक्टर्स ने महाराष्ट्र जीवन प्राधिकरण में रजिस्ट्रेशन के लिए दरख्वास्त दाखिल की थी। इस इंदराज के लिए इस वक्त एग्जीक्यूटिव इंजीनियर अशोक कुके ने इन ठेकेदारों को वर्क डन सर्टिफिकेट जारी किए थे। अहम बात तो ये है कि इन कॉन्ट्रैक्टर्स ने कोई काम नहीं किया था, इसके बावजूद एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ने ये सर्टिफिकेट जारी किए। इस तरह की शिकायत सोशल वर्कर रऊफ पटेल ने की थी। जिला परिषद की जानिब से की गई जांच में ये सर्टिफिकेट बोगस होने का इंकशाफ हुआ। 19 अगस्त को घूघे की जानिब से क्रांति चौक पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाए जाने पर भगवान औहाड़े के खिलाफ केस दर्ज किया गया था। रऊफ पटेल ने अपनी शिकायत में बताया था कि इंजीनियर घूघे ही मुताल्लिका ठेकेदारों को बोगस सर्टिफिकेट जारी किए हैं, इसलिए घूघे ही दोषी है। पुलिस के पास दर्ज करवाए गए जवाब में भी उन्होंने ये बात दोहराई, जिसके बाद पुलिस ने एमजेपी से मंगवाई गई इंक्वायरी रिपोर्ट, दस्तावेजात, रऊफ पटेल के जवाब, आरोपी की जानिब से बनाए गए बोगस वर्क डन सर्टिफिकेट से मुतालिक मुख्तलिफ ग्राम पंचायतों से हासिल की गई मालूमात से साबित हो गया कि इंजीनियर घूघे ने ही मुलजिम औहाड़े की मदद की है। लिहाजा इस मामले में घूघे को पुलिस ने मुलजिम नंबर 2 बनाया है। इस तरह की मालूमात डिप्टी पुलिस इंस्पेक्टर AP सोनोने ने हाईकोर्ट के सरकारी वकील को दी गई रिपोर्ट में फराहम की है। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। मुस्तकबिल करीब में हर जिले में शुरू किया जाएगा मेडिकल कॉलेज, कहा रियासती वजीर बराए तिब्बी तालीम अमित देशमुख ने। कोरोना वायरस के बढ़ते जोर को देखते हुए बम्बई हाईकोर्ट की औरंगाबाद बेंच में शुरू किया गया ऑनलाइन कामकाज, वकील और फरीकीन को वर्क फ्रॉम होम का दिया मशवरा। महाराणा प्रताप सिंह की कौमी यादगार और मुजस्समा नस्ब करने के ज़िम्मन में दिए गए बयान की मजम्मत में करनी सेना की जानिब से रियासत भर में किया गया एहतजाज। और जोश व खरोश से मनाया गया शहर व अतराफ में नेशनल वोटर्स डे। वोटर्स में शनाख्ती कार्ड तकसीम और जमहूरियत की बका के लिए सभी वोटर्स से अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करने की गई अपील। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यही ख़त्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और ख़बरों के साथ। तब तक के लिए मैं समरीन नाज आपसे इजाज़त चाहती हूँ। खुदा हाफिज़।